पाकिस्तान हाई कमीशन पर हमला करना, पूरे लंदन में कॉल दी गई थी इंतहा पसंद हिंदुओं को। इस साजिश को नाकाम बनाया पाकिस्तानी ओवरसीज कम्युनिटी ने। राह के 4 से 5 लोग मुजाहिरीन में शामिल थे। सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज़ाद डिजिटल वीलॉग के साथ मैं हूं अज़हर जावेद। आज सबसे बड़ी स्टोरी जो हम आपके सामने ब्रेक करने जा रहे हैं, गुज़िश्ता रोज़ लंदन में जो वाक़या पेश आया, पाकिस्तान हाई कमीशन के बाहर मुज़ाहरा किया गया था भारतीयों की तरफ से, जो ऑर्गेनाइज़ किया गया था भारतीय इंतहा पसंद तंजीम की तरफ से, और उसमें जो असल मकसद था वो हम आपके सामने बेनकाब करने जा रहे हैं। असल मकसद भारतीय मुजाहिरीन का था पाकिस्तान हाई कमीशन पर हमला करना और पाकिस्तान हाई कमीशन पर लगे हुए पाकिस्तानी परचम को उतारना, उसकी बेहुरमती करना था। ये है कल के जो मुजाहिरा है उसका असल मोटिव। इसकी तफसील से हम आगाह करते हैं आपको। तकरीबन 300 के करीब भारतीय जो इंतहा पसंद हिंदू थे वो पाकिस्तान हाई कमीशन के सामने आए और वहाँ पे उन्होंने मुजाहरे का शुरू किया। लेकिन इस साजिश को नाकाम किसने बनाया? इस साजिश को नाकाम बनाया पाकिस्तानी ओवरसीज़ कम्युनिटी ने, जो उन्होंने वहाँ पर इकट्ठे होकर एहतजाजी मुजाहरे के ख़िलाफ़ पाकिस्तान से इज़हार यकजहती किया और इसको नाकाम बनाया पाकिस्तान हाई कमीशन के अमले ने अपनी हिकमत अमली से, अपने टेक्निक से। और हुआ क्या? हुआ ये कि पाकिस्तान हाई कमीशन के बाहर हिंदू तंजीम की तरफ से मुजाहरे का ऐलान किया गया था। इस मुजाहरे के कल सुबह तक इसकी कंफर्मेशन नहीं थी, लेकिन जो हमारी इतलात है, हिंदू इंतहा पसंद तंजीम जो है वो इसकी मनसूबाबंदी गुज़िश्ता 2 दिन से कर रही थी और इस सिलसिले में पूरे लंदन में कॉल दी गई थी इंतहा पसंद हिंदुओं को कि वो पाकिस्तान हाई कमीशन के सामने इकट्ठे हों। और उसी दौरान जब वो वहाँ पे आए, पाकिस्तान के जो लोग हैं, पाकिस्तानी कम्युनिटी के कुछ लोग, उनको पता लगा तकरीबन सुबह 11 बजे के करीब कि ये होने जा रहा है और भारतीय जो है वो पाकिस्तान हाई कमीशन के सामने मुजाहरा करने आ रहे हैं। सुबह 11 बजे तक कोई परमिशन नहीं ली गई थी पुलिस से इस मुजाहरे के लिए, और पुलिस की परमिशन ज़रूरी होती है यहाँ पे, आपको पता है, मुजाहरे के लिए। लेकिन 11:30 बजे जो भारतीय इंतहा पसंद हिंदू हैं उन्होंने ये परमिशन ली। उसके बाद शाम 6 बजे का ऐलान कर रखा था उन्होंने, लेकिन ये लोग अर्ली आना शुरू हो गए। इसी को देखते हुए पाकिस्तानी कम्युनिटी के लोगों ने भी एक काउंटर प्रोटेस्ट का और पाकिस्तानी हाई कमीशन को बचाने के लिए एक इकट्ठा ही होना शुरू हुए और पाकिस्तानी वहाँ पर मौजूद रहे। और जो भारतीय थे, शुरू में तकरीबन कोई 5 से 6 पुलिस के लोग वहाँ पर आए, उन्होंने इसको कोई सीरियस नहीं लिया। लेकिन बाद में जब ख़तरा बढ़ता गया तो पुलिस की दूसरी नफरी भी आना शुरू हो गई। पाकिस्तानी कम्युनिटी के लोग कल उन्होंने साबित किया कि वो पाकिस्तान को जो पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इकट्ठे हैं। कल हमें पाकिस्तानी हाई कमीशन के बाहर तहरीक इंसाफ के लोग भी नज़र आए, हमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग भी नज़र आए और PMLN के लोग भी नज़र आए, वो भी ज़्यादा थे, लेकिन तमाम लोग जो हैं वो कल हमें नज़र आए। और जो मंसूबा था भारतीयों का, इंतहा पसंदों का, रॉ का ये मंसूबा था और रॉ के 4 से 5 लोग, तरबियत याफ्ता लोग, इन मुजाहिरीन में शामिल थे और इनका इरादा था पाकिस्तान हाई कमीशन की छत पे चढ़ के पाकिस्तान का जो परचम लगा होता है उसको वहाँ से उतारना। और इस सिलसिले में पाकिस्तानी हाई कमीशन के जो लोग हैं, जो मुतल्लिका ज़िम्मेदारान हैं, उनको पता लग चुका था और इसी परचम की तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमने देखा कि पाकिस्तानी जो डिप्लोमेट्स हैं उनके सीनियर्स जो थे वो इस परचम को घेरे रहे। ऊपर हमें उनकी वाज़े मौजूदगी नज़र आई। हमने देखा कि वो परचम के साथ रहे और शुरू में जब पाकिस्तानी कम्युनिटी की तादाद ज़्यादा नहीं थी तो वो उस परचम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, जिसके तहफ़्फ़ुज़ की उन्होंने कसम खाई है, वो उस परचम के साथ साथ रहे।
ہمیں اس میں جو ڈپلومیٹس ہیں ان کی ہم کہتے ہیں کہ انہوں نے اس پرچم کو کے تحفظ کے لیے اپنی بہترین حکمت عملی سے اس کو ان کے جو بھارتیوں کا جو را کا منصوبہ تھا اس کو ناکام بنایا۔ مظاہرے کے دوران بھی 2 دفعہ سے زیادہ بھارتیوں نے پاکستانی ہائی کمیشن کی طرف بڑھنے کی کوشش کی۔ ان کو ایک علاقہ روڈ کے دوسری طرف الاٹ کیا گیا تھا، جبکہ ہائی کمیشن کی طرف پاکستانی اکٹھے تھے۔ انہوں نے 2 سے زیادہ دفعہ وہ روڈ کراس کر کے پاکستان ہائی کمیشن کی طرف جو ہے وہ مارچ کرنے کی کوشش کی، ان پہ حملہ کرنے کی کوشش کی، لیکن جو برٹش پولیس تھی وہ کافی بڑی تعداد میں آ گئی اور انہوں نے اس حملے کو ناکام بنایا۔ تو یہ ایک پاکستانی کمیونٹی کے لوگوں نے کل ثابت کیا کہ وہ متحد ہو کر سیاسی اختلافات کو بھلا کر پاکستان کے لیے، پاکستان کے تحفظ کے لیے اکٹھے ہیں۔ اور اس میں پاکستانی ہائی کمیشن جو ہے انہوں نے جو ادھر انتظامات کیے تھے وہ چائے کا انتظام کیا تھا، اور جبکہ باقی ساری ایفرٹ پاکستانی کمیونٹی کی تھی اور پاکستان کمیونٹی کے لوگوں کے۔ تو یہ ایک بڑا حملہ جو جس سے پہلے اس طرح کے واقعات مانچسٹر میں بھی پیش آ چکے تھے جب پاکستان کا پرچم اتارا گیا تھا، اس سے پہلے جرمنی میں پاکستانی سفارت خانے پر سے پرچم اتارا گیا تھا۔ تو اس طرح یہ ایک بڑا حملہ جو ہے پاکستانی جو ہائی کمیشن پہ وہ ناکام ہوا ہے، اور اس ناکام کے بعد ہمیں یہ اطلاعات مل رہی ہیں کہ بھارتی ایک بار پھر کوشش کریں گے کہ وہ اس طرح کا ایک اور حملہ جو ہے وہ پاکستانی ہائی کمیشن پر کریں، اور جس کا مقصد صرف اور صرف پاکستانی پرچم اتارنا اور اس کی بے حرمتی کرنا تھا۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارت کے فالس فلیگ آپریشن کا ایک اور بڑا ثبوت سامنے آ گیا ہے۔ لشکر طیبہ کی ذیلی تنظیم کی طرف سے سٹیٹمنٹ آئی ہے، اور اس سٹیٹمنٹ میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ سٹیٹمنٹ انہوں نے نہیں جاری کی۔ ان کی طرف سے جو ہینڈ آؤٹ آیا ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ اس حملے کے فوراً بعد ان کی جو ویب سائٹ ہے اسے ہیک کیا گیا ہے، اور یہ بھارتی جو لوگ ہیں ان کی طرف سے یہ ہیک ہوئی ہے، اور اس پہ سے جو انیشیل حملہ کی ذمہ داری قبول کرنے کا بیان ڈالا گیا، تو اب اس کی جو ہے وہ تردید کر دی گئی ہے کہ پاکستان اس جو یہ تنظیم جس پہ الزام لگا رہی تھی بھارتی حکومت، وہ اس کو ڈینائی کر دیا انہوں نے۔ تو ایک بھارت کا ایک اور اوچھا ہتھ کنڈا ناکام ہو چکا ہے، اور جو ذیلی تنظیم جسے کہا جا رہا ہے لشکر طیبہ کی مبینہ طور پر جس سے کوئی ثبوت نہیں ہے، اس نے بھی ایک ہینڈ آؤٹ جاری کر کے یہ کہہ دیا ہے، بتا دیا ہے کہ اس کا پاکستان جو ان کی تنظیم ہے اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور وہ بھی ہیک کی گئی۔ تو یہ ایک ثبوت ملتے جا رہے ہیں، کڑیاں ملتی جا رہی ہیں، بھارت کی سازش کی کڑیاں ملتی جا رہی ہیں کہ کس طرح بھارت اس کو منظم طریقے سے انہوں نے آرگنائز کیا ہے۔ پہلے حملہ کیا، اپنے ہی لوگوں کو مروایا، وہاں پہ بے گناہ لوگوں کو بھارتی حکومت نے مقبوضہ کشمیر کے علاقے پہلگام میں حملہ کر کے ان کو مارا۔ اس کے بعد اس کا الزام ودن منٹس، پہلے ایف آئی آر بھی دیکھیں کہ چند منٹس کے اندر ایف آئی آر بھی درج ہو گئی، پھر ٹویٹر اکاؤنٹس جو ہیں ایکس اکاؤنٹس ان سے بھی ودن منٹس جو ہے وہ ذمہ داری پاکستان پہ ڈال دی گئی۔ تو یہ ایک سیریز آف جو بلنڈرز ہے بھارتی حکومت کے وہ بے نقاب ہو رہے ہیں، اور یہ جو لیٹسٹ پریس ریلیز بھی آئی ہے، ہینڈ آؤٹ آیا ہے لشکر طیبہ کی جو ذیلی تنظیم ہے اس کا، کہ ان کا اس حملے سے کوئی تعلق نہیں، اور ان کی جو ویب سائٹ تھی اس کو ہیک کیا گیا۔ تو اس طرح یہ بھارت مسلسل بے نقاب ہو رہا ہے اپنے اس جھوٹے پروپیگنڈے میں کہ جس میں وہ پاکستان پر اس حملے کا الزام لگا رہا تھا۔